अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। प्रोग्राम है कोहिनूर एट 9 और एक नई सुबह, नए आगाज, नए अंदाज, नई बात, नए टॉपिक के साथ दोबारा आपसे मुलाकात हो रही है। आपको पता है कि सुबह सुबह सबसे पहले आगाज जो है वो कोहिनूर एट 9 से होता है और कोहिनूर की ये जो समात है, ये प्रोग्राम जो है वो हम आपकी नजर करते हैं। कोशिश यही करते हैं कि डेली एक अच्छा टॉपिक हो, एक अच्छी बात हो, एक अच्छा अंदाज हो, एक अच्छा गेस्ट हो जिससे हम बात कर सकें। ये एक ऐसा मोटिवेशन प्रोग्राम है जिससे आप एज अ ये भी ले सकते हैं कि आप इससे बहुत कुछ सीख सकते हैं। हम इसमें बात करते हैं अपनी नौजवान नस्ल के हवाले से भी बात करते हैं, हम इसमें तालीम की बात करते हैं, तरबियत की बात करते हैं, इसमें जो है वो हम सेहत की बात करते हैं। जितने सोशल इश्यूज हैं जो इस वक्त लोगों के लिए बहुत अहम है, हम उन सब पे बात करते हैं। यहाँ तक कि घर के अंदर और घर के बाहर के माहौल, ऑर्गेनाइजेशंस के माहौल, माँ बाप की तरबियत कितनी इंपॉर्टेंस रखती है, ये तमाम चीजें हम अपने प्रोग्राम में डिस्कस करते हैं। आप ये प्रोग्राम पसंद करते हैं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस मोहब्बत को, इस प्यार को हमारे साथ ऐसे ही बनाए रखिए। आज भी टॉपिक बहुत अहम है, बहुत खास टॉपिक है। हमारी जो यूथ है, जिसको कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि किसी भी मुल्क की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं वहां के नौजवान। कहते हैं कि अगर नौजवान नस्ल जो है वो ये ठान ले कि उन्होंने जिंदगी में आगे बढ़ना है, कुछ करना है, तो उस मुल्क को तरक्की याफ्ता मुमालिक की सफ में शामिल होने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन अगर कहीं यूथ ही इस चीज को भूल जाए कि हमें आगे बढ़ना है अच्छे तरीके से, एक सीधे रास्ते से, तो वहां पर मामलात और हालात कुछ और हो जाते हैं। जिन मुमालिक को अंदर से जिनकी जड़ें खोखली की जाती हैं, उनकी यूथ को बर्बाद किया जाता है। एक तो उन्हें फाइनेंशियल क्राइसिस दिया जाता है, दूसरे यूथ को एक साइलेंट वॉर के तहत बर्बाद किया जाता है। ये प्लानिंग्स होती हैं और इस प्लानिंग के थ्रू आज हम पाकिस्तान में देखते हैं कि इंटरनेट इतना बड़ा फसाद है कि जिसने हमारी यूथ को बर्बादी के दहाने पे लाके खड़ा कर दिया है। छोटे से बच्चा जिसकी एक ग्रोइंग एज है, जो स्कूल जाने वाला बच्चा है, वहां से लेके और एक 20-25 ईयर्स तक का जो है वो नौजवान जो है, कोई लड़का या लड़की, जो भी वटएवर आप उसको जो है वो कंसीडर कीजिए, उनकी कोशिश यही होती है कि वो इंटरनेट के साथ अपना टाइम स्पेंड करें। अब इंटरनेट पे अच्छा भी है, बुरा भी है, डिपेंड ऑन यू कि आप देखना क्या चाहते हैं। आज हमारे माशरे में बेरारवी है, आज हमारे माशरे में जगह जगह पे हमें ये सुनने को मिलता है, हर गली हर कूचे में हम अपनी बच्चियों को अकेला बाहर नहीं भेज सकते। आज हमारे माशरे में माँ बहन बेटी की इज्जत जो है वो उस तरह से महफूज नहीं है जैसे आज से 10 साल पहले हुआ करती थी। फिर आज नशे ने जो है वो, एक कहते हैं ना कि दौलत का नशा होता है, इज्जत का होता है, शोहरत का होता है, ये नशे तो एक तरफ, लेकिन आज जिस नशे ने हमारी यूथ को बर्बाद कर दिया है वो है आइस का नशा, कोकीन का नशा, यहाँ पर जो है चर्स के सिगरेट। ये वो चीजें हैं कि जिसने हमारी नौजवान नस्ल को सोचने समझने की सलाहियत खत्म कर दी है और ये दिमाग को ये चीजें माउफ कर देती हैं। कहते हैं कि जब ये चीजें इस्तेमाल की जाती हैं तो वो शख्स ये भूल जाता है कि उसके क्या मामलात हैं, उसने क्या करना है, उसकी आगे की जिंदगी क्या है। कुछ लोग इसे अपने दुखों का मदावा भी कहते हैं, जो बहुत गलत बात है। मैं यहाँ पर इस बात को जो है वो इस हवाले से इस जुमले को जो है वो एज अ प्रोटेस्ट जुमला भी लेती हूँ कि ये गलत है, क्योंकि एक माहिर नफ्सियात के नजदीक ये चीज सही नहीं है। कोई भी नशा हो, आपको वो प्रोटेक्ट नहीं कर सकता, ना ही आपको आपकी मंजिल दे सकता है। आज इस पे बात करेंगे। गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, मोटिवेशनल स्पीकर हैं और बहुत गहरी नजर रखते हैं, साथ ही उनका कानून से भी जो है वो बड़ा गहरा ताल्लुक है, एडवोकेट हैं, तो उन्हें जो है वो इस मामले का बड़ा पता है कि आज हमारी यूथ कॉलेज और यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले वो तलबा तालबात जिन्होंने हमारे मुल्क का मुस्तकबिल बनना है, वो नशे की लत में गिरफ्तार हैं और आज हमारे हर घर का बच्चा जो है वो आइस पी रहा है। ये क्या हो रहा है हमारे माशरे में और हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है, इस पे बात करेंगे। हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है सईद जफर साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया। आज आपने बड़ा अहम मौजू और बड़ा टची मौजू है जिसको आपने आज टच किया है जी। तो इसमें आपने माशाल्लाह बड़ा अच्छा है इसमें इंट्रोडक्शन करवाया। ये बात तो दुरुस्त है कि पाकिस्तान के माशरे में जो आपने बताया यूथ में स्पेशली ये जो नशे की लत लग गई है और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में जो यंग बच्चे बच्चियां हैं और उन्होंने इस चीज़ को एक अपनी लाइफ का सहारा ले रहे हैं। हालांकि ये बात ऐसी नहीं है, वो समझ रहे हैं कि ये फॉर द टाइम बीइंग इसमें होता है, मज़ा आता है, इंजॉयमेंट होता है,
ابھی دیکھیں یہ ٹوٹل کلچرل چینج آ چکی ہے. اب آپ زمانے میں دیکھیں آپ کو کوئی پہلے سانگز ہوتے تھے, سانگز میں بڑی اچھی اور طرح کی باتیں ہوتی تھی. اب جو سانگز ہیں انہوں نے ہی کلچر چینج کر دیا, پارٹی کا ذکر کرتے ہیں, ڈرگز کا ذکر کرتے ہیں. تو اسی طرح آہستہ آہستہ ہماری ویپنز کے ذکر ہو رہے ہیں, سرے عام ویپنز کے ذکر ہوتے ہیں, اور اس میں وہ گانے بنے ہوئے ہیں, اور اس گانے پہ جو ہے وہ پارٹیز ہوتی ہیں, لوگ جو ہماری یوتھ جو ہے وہ اس طرف جا رہی ہے, سب کے سب اس طرف لگے, اور اس کو ہم کہتے ہیں کہ ہم لیٹ کلاس ہیں. سگریٹ پینا ہمارے یہاں ایک عام بات ہو گئی ہے. پہلے مرد حضرات پیتے تھے, انکلز پیتے تھے, باہر جا کے پیتے تھے. اب بچے, لڑکے لڑکیاں, جوان بچے 16 سال کے, 15 سال کے, 14 سال کے, ابھی جو ہے وہ انہوں نے میٹرک بھی نہیں کیا ہوتا اور وہ سگریٹ پہ لگ جاتے ہیں. سگریٹ کے نشے سے ہی ہر نشے کا سٹارٹ ہوتا ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ اور آج ہمارے معاشرے میں اگر ہم اس نشے کو نہیں روک پا رہے تو اس کی وجوہات کیا ہیں؟ جی بالکل ڈاکٹر صاحب, آپ نے یہ ٹھیک کہا کہ اس کی فاؤنڈیشن سموکنگ ہے نا. سموکنگ سے انسان انہیل کرتا ہے جی. وہ فار دا ٹائم بینگ جب سٹارٹ کرتا ہے تو اس کو تھوڑا سا لطف آتا ہے, مزہ آتا ہے. تو نکوٹین ہے نا بیسیکلی, ہم وی آر دا وکٹم آف نکوٹین. ہم نکوٹین لے رہے ہیں چاہے کسی بھی صورت میں. وہ سگریٹ ہم تمباکو نوشی کرتے ہیں حقے کی صورت میں, سگریٹ نوشی کی صورت میں, تو آپ کے دماغ میں ایک کیمیکل ہوتا ہے جس کو کہتے ہیں ڈوپامین. ڈوپامین ریلیز ہوتا ہے, وہ آپ کو مزہ آتا ہے, انجوائے ہوتا ہے, لطف آتا ہے. تو نیکسٹ ٹائم کے انجوائے کے لیے, لطف کے لیے, یا وہ آپ اچھے پرمسرت لمحات کے لیے پھر دوبارہ سگریٹ پیتے ہیں, پھر آپ کے دماغ میں وہ ڈوپامین ریلیز ہوتا ہے. پھر آہستہ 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 پھر آپ کو لائف کا سگریٹ پینے کے علاوہ مزہ نہیں آتا. پھر آپ مجبوری سے اس جو نکوٹین ہے یا سگریٹ پینا, الیکٹرک سگریٹ, کوئی بھی جو سگار, یہ شیشہ پیتے ہیں وہ بھی ایک اسی کا حصہ ہے. تمباکو فلیورڈ تمباکو ہے, وہ بھی اسی وجہ سے آپ پی رہے ہوتے ہیں کہ آپ کو ڈوپامین آپ کے دماغ میں ریلیز نہیں ہوتی, آپ کو لائف میں مزہ نہیں آتا. لوگ بچے بچیاں کہہ رہے تھے ہم بور ہو رہے ہیں, چلو کہیں پہ جا کے چل کرتے ہیں, اسموکنگ کرتے ہیں. یہ چل کرنے کا انداز ہے, یہ چل کرتے ہیں, شیشہ پیتے ہیں. کیفے بنے تھے, ابھی تو پنجاب حکومت نے ان پہ پابندی لگا دی ہے, بڑا اچھا کیا. لیکن وہ ایکچولی وہ گرفتار ہو جاتے ہیں اس اپنی ایک سو کالڈ انجوائے میں, کہ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس کے علاوہ مزہ نہیں آ رہا لائف میں. چونکہ یہ ایک نیگیٹو ایکٹیویٹی ہوتی ہے. پہلے یہ چھوٹا سا ایک دھاگا ہوتا ہے, کہتے ہیں کہ عادت نا ایک دھاگے کی طرح ہوتی ہے. ایک دھاگا ہوتی ہے, پھر وہ 2 دھاگے ہوتی ہے, 3 دھاگے, پھر وہ نا عادت پڑ جائے تو وہ لت بن جاتی ہے. وہ اتنے دھاگے بن جاتے ہیں آپس میں. آپ نے کبھی دیکھا ہو جو جہاز, بڑا جو بحری جہاز ہوتا ہے, اس کا جو رسہ ہوتا ہے نا, وہ تقریباً 10-20 ہزار دھاگوں پہ مشتمل ہوتا ہے, پھر ایک رسہ بن جاتا ہے. وہ پھر عادت سے آپ جان نہیں چھڑوا سکتے. تو وہ اسی طرح پھر آہستہ آہستہ بچے بچیاں جب پیسے نہیں ملتے وہ پھر چوری کرتے ہیں, ڈاکہ ڈالتے ہیں, کوئی ایسا گھناؤنا جرم کرتے ہیں جس کی وجہ سے پھر وہ پکڑے جاتے ہیں, پولیس میں, تھانے میں رپورٹ ہوتی ہے, خاندان کی بستی ہوتی ہے. یہ معاملہ پھر آگے سے آگے بڑھتا ہی چلا جاتا ہے. آج ہمارے معاشرے میں جو سب سے پہلے قصوروار ہیں, آپ میری اس بات سے اتفاق کریں گے کہ آج اگر ہم نے کیا کیا, والدین نے کیا کیا, بیٹوں کو اہمیت بہت زیادہ دے دی. بیٹیوں کو ہم نے گھروں میں جو ہے وہ قید کر لیا کہ بیٹیاں جو ہیں وہ گھر سے باہر جو ہے وہ چادر لے کے نکلیں گی, ادروائز وہ باہر نہیں نکلیں گی, کیونکہ وہ ایسا نہ ہو کہ ہماری بے عزتی کا باعث بنے. لیکن جب ایک لڑکا جا کے باہر غلط لڑکوں میں بیٹھ کر آپ کے نام کی دھجیاں اڑاتا ہے, اس وقت ماں باپ کو یہ فیلنگ کیوں نہیں آتی کہ یہ ہمارا بیٹا جو ہے وہ ہمارا نام بدنام کر رہا ہے؟ کیونکہ ایک لڑکا جو ہے اس سے بھی تو آپ کا نام یا آپ کی عزت جو ہے وہ جڑی ہوئی ہے. اسے تو آپ نے اتنی شیری دے دی کہ وہ باہر جا کر جو ہے وہ گلی محلے کے تھڑوں پر جو ہے وہ, تھڑا کانسیپٹ ہی کہہ سکتے ہیں نا اس کو, کہ آپ گلیوں میں جو ہے وہ بیٹھے ہیں, آپ کے پاس کوئی کام نہیں ہے. جب کالج اور یونیورسٹیز بند تھیں تو سارے لڑکے جو ہے وہ یہی کام کر رہے تھے کہ بائکوں پر جو ہے وہ ون ویلنگ ہو رہی تھی, یا نشے ہو رہے تھے, یا سڑک پہ کھڑے ہو کے جو موبائل فون پہ ڈھیر ساری جو ہے وہ باتیں اور محبت کے دعوے اور 4-4-6-6 لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ کنیکشن. یہ اس چیز نے ہمارے معاشرے کو برباد کر کے رکھ دیا ہے. سوچنے سمجھنے کی صلاحیت آنے والی نسل میں ختم ہو چکی ہے. ڈاکٹر صاحب یہ آپ نے ٹھیک کہا, لیکن ان کے پاس اب ایکٹیویٹی کرنے کو کوئی نہیں رہ گئی. جب تک آپ کے پاس پازیٹیو ایکٹیویٹی نہیں ہوگی, دیکھیں نا یہ آپ نے 3-4 چیزیں بتائیں.
बैठ के डिस्कस करते रहते हैं, सिगरेट पीते रहते हैं, एक मोबाइल फोन पे करते रहते हैं, नेट पे बैठे रहते हैं। देखें, जब उनके पास ये नेगेटिव एक्टिविटीज हैं, लेकिन इनका ज्यादा इस्तेमाल नेगेटिव में आ रहा है। पॉजिटिव एक्टिविटी इनको कौन देगा? अब इनको देखें, कोई किसी के लिए कुछ नहीं करता, खुद करना होता है। यही हम सोच रहे होते हैं ना कि भी मुझे कोई ठीक करे, मेरे माँ बाप ठीक करें। भाई माँ बाप ने पाला, पैदा किया, बड़ा किया, आपको बाइक लेके दी, आपको चीजें लेके दी, स्कूल में पढ़ाया, तो ठीक देखें, ठीक आपने अपने दोस्तों को चुनना है, आपने उनके साथ रह के पॉजिटिव एक्टिविटीज को ज्वाइन करना है, ना कि आपने जाके ऐसे दोस्तों के साथ जो नशा कर रहे हैं, जो वन व्हील पे बाइक चला रहे हैं, और जो कोई ऐसी एक्टिविटीज हैं जिनसे आपको नुकसान। देखिए, हम इसमें पहले लेते हैं कसूरवार उसकी जो सराउंडिंग्स है ना। सबसे पहले आपको एटमॉस्फेयर ठीक करना पड़ेगा। एटमॉस्फेयर कौन ठीक करेगा? ये इंसान ने खुद करना है, खुद चॉइस करेगा। बच्चा खुद चॉइस करेगा? नहीं, मेरी बात सुन लेना, मेरी बात सुन ले। आपको कंपनी मिलती है स्कूल में, स्कूल जाती हैं आप, या मैं स्कूल जाता हूं, या कोई XYZ स्कूल जाता है, तो उसने ये खुद चॉइस करना है कि वो टॉपर्स की जो मीटिंग है, जो उनका दोस्त है उनके साथ बैठना है, या उन्होंने जो बाहर जाके सिगरेट पी रहे हैं उनके साथ। ये किसने चूज करना है? ये यहाँ पे माँ बाप की चॉइस आएगी, यहाँ पे उसकी खुद अपनी चॉइस आएगी। लड़की है, लड़कियां जाके कॉलेज में जाके उनके साथ चॉइस करेंगी, जो जाके इंटरनेट पे खेल रही हैं, या कोई ऐसी एक्टिविटीज कर रही हैं, या वो जो जाके जो रनिंग कर रही हैं, जो सिलाई कढ़ाई, किसी भी पॉजिटिव एक्टिविटी। चॉइस सही या गलत की आपको आपके घर से मिलती है, ये आपको आपकी वालदा की तरबियत से मिलती है, जिसकी माँ ने अपने बच्चों पे टाइम स्पेंड किया होगा। आप मुझसे शर्त लगा लें कि वो बच्चे कभी खराब नहीं होंगे। आज भी मेरी माँ की कॉल आती है, जब मैं रास्ते में होती हूँ, यहाँ से निकलती हूँ, वो मेरा इतना सा चेक एंड बैलेंस रखती है कि मैं कहाँ पर हूँ। फोन पे फोन बज रहे होते हैं मेरे घर से, आपने कब आना है, कहाँ पर है, किस जगह है, हमें बताइएगा। अगर आप कुछ गलत करना भी चाहें तो आप उनके डर के मारे कुछ गलत नहीं कर सकते कि भाई अम्मी को ना पता चल जाए, ये किसी को ना पता चल जाए कि आप क्या कर रहे हैं। अव्वल तो आपकी तरबियत ऐसी नहीं, लेकिन फिर भी आपका कभी दिल करे कि दोस्तों के साथ कहीं बाहर जाके खाना खा लें, चाय पी लें, तो हमें उससे भी जो है वो तकलीफ होती है कि अम्मी को ना पता चल जाए, घर वालों को ना पता चल जाए, इज्जत नहीं रहेगी, बेइज्जती हो जाएगी। हम मीडिया में काम करते हैं, हमारे लिए ये माइनर सी बातें होनी चाहिए, लेकिन आज भी अगर हमें इस चीज का डर या खौफ मौजूद है कि रात को अगर हम लेट घर जाएंगे तो अम्मी की डांट खानी पड़ेगी, और घर जाकर जो है वो एक खातून जो है दरवाजे पे खड़ी हुई आपका इस्तकबाल कर रही होंगी, हाँ जी किधर से, तो फिर ये डर और ये खौफ जो है ना वो आपको बहुत सारी चीजों से रोक लेता है। आजकल बच्चों में ये डर और खौफ खत्म हो गया है, वो ना अपनी माँ को कुछ समझते हैं, ना बाप को कुछ समझते हैं, उनके लेवल, उनके स्टैंडर्ड्स कुछ और हो गए हैं, क्योंकि माँ बाप ने बच्चों पे तवज्जो देनी छोड़ दी है। बच्चों पे वो तवज्जो जो वो नहीं दे रहे। मोबाइल फोन में बच्चों की क्या है, ना माँ देखती है ना बाप देखता है, बच्चे मजे से बैठे जो है वो क्या देख रहे हैं, ना आपको पता है ना मुझे पता है। तो जब किसी को पता नहीं है, वो जो देख रहे हैं वो सीख रहे हैं। इट्स मीन के इंटरनेट जो है वो एक साइलेंट वॉर है जो एक दुश्मन की तरफ से स्टार्ट हो चुकी है, और पाकिस्तानी बच्चों को जो है उसने अपनी लपेट में ले लिया है। और इसमें सबसे ज्यादा जो है वो जो माँ बाप है उनका बहुत बड़ा कसूर है कि वो अपने बच्चों को नहीं देखते कि वो क्या कर रहे हैं। आज भी अगर बाप अपनी बेटियों के मोबाइल चेक करें ना, तो मैं समझती हूँ कि यहाँ पे कोहराम बर्पा हो जाए। ये वो वाले हालात हैं, मैं सही कह रही हूँ आपको, ये बहुत बड़ी बात है जो हम जो है वो यहाँ बैठ के कर रहे हैं कि नहीं हो सकता। अगर इज्जत का तकाजे बात आ जाए, आज जो है वो गैरत के नाम पे कत्ल क्यों किए जा रहे हैं कि अगर अपनी पसंद की शादी कर ली। आज देखें, आप एक एडवोकेट हैं, आपके सामने इस तरह के रोजाना केसेस आते हैं। ये सब क्या है? बहन ने जो है वो अपनी पसंद से शादी कर ली, अगर भाई ने मोबाइल फोन चेक किया होता और उस पर चेक एंड बैलेंस रखा होता तो शायद बहन जो है वो अपने भाई पे एतमाद करके उसको ये बता देती कि मुझे ये पसंद है और मैं इससे शादी करना चाहती हूँ। बेटियां घबराती हैं अपने माँ बाप से बात करते हुए, अपने बहन भाइयों से बात करते हुए, कोई दोस्ती नहीं है, कोई दुश्मनी वाला जो है वो एलिमेंट सामने आ जाता है, फिर भागने वाले कॉन्सेप्ट आ जाते हैं। ऐसे ऐसे हमारे रिश्ते जिनसे निकाह नहीं हो सकता। मैं अभी पिछले दिनों जो है वो अखबार में भी और टेलीविजन पे भी देख रही थी कि उन रिश्तों से निकाह हो रहे हैं। ये हमारा माशरा किस तरफ जा रहा है? ये इंटरनेट है जिसने हमें ये सिखाया कि हमें क्या करना है, हम गलत तरफ लग गए। अब हमें सही सिमत का तयन कौन सिखाएगा और हम कैसे इस तरफ आएंगे जब तक कानून हरकत में नहीं आएगा? ये आपकी बात दुरुस्त है। अभी ये साइबर, चूंकि साइबर में ये शुरू हुआ, आपने जैसे बताया, ये चीजें तो बहुत ज्यादा आम हो चुकी हैं। अभी 2016 में साइबर लॉज बने, आहिस्ता आहिस्ता गिरफ्त शुरू कर दी। लोग फोन पे
ایسی تصویریں اپلوڈ کر دیتے ہیں, بلیک میل کرتے ہیں, بچیوں کو بلیک میل کرتے ہیں, بچوں کو بلیک میل کرتے ہیں. ابھی ریسنٹ ایک بڑا کیس ہوا تھا, وہ قصور کا زینب کیس تھا, اس پہ زینب الرٹ پھر ایک قانون آ گیا تاکہ پہلے ہی پری ایمپٹیو میجرز لیا جا سکے. یہ اس طرح تو بہت زیادہ آ چکا ہے. اب ماں باپ جب تک یہاں زیادتی کے کیسز ہوتے ہیں بچیوں کے ساتھ, بالکل بہت زیادہ ہوتے ہیں, لیکن ڈاکٹر روز کا معمول بن گیا. ایک زینب کیس کے بعد جو ہے وہ یہ بات رک جانی چاہیے تھی, مگر یہاں تو ہر گلی ہر کوچے سے ایک زینب کے ساتھ جو ہے وہ یہ سب کچھ ہونا شروع ہو گیا. کون ذمہ دار ہے؟ ذمہ دار دیکھیں معاشرے میں. ابھی آپ نے بات بڑی کی کہ بھی دیکھنا چاہیے کہ ماں باپ اپنے بچوں کا فون چیک کر سکے. ماں باپ اپنے بچوں کا فون کس طرح چیک کر سکتے ہیں؟ ان کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا. ماں باپ جب تک بچوں کو اپنے دل سے نہیں لگائیں گے, ان کو فوکسڈ ٹائم نہیں دیں گے, ان کے کریکٹر پہ توجہ نہیں کریں گے, ان کی دوستی, ان کی دشمنی بچوں کے ساتھ ہونی چاہیے. اپنے بچوں کی اچھائی پہ, اپنے بچوں کی تربیت پہ ٹائم نہیں دیں گے. بچوں کو ٹیوشن پہ بھیج دیتے ہیں, بچوں کو قرآن پڑھنے اکیلے قاری صاحب کے ساتھ. یہ چیزیں یہ درست نہیں ہیں. جب تک یہ چیزیں درست نہیں ہوں گی, ماں باپ نے اپنے بچوں کو, اپنی جنریشن کو خود ٹائم دے کے ان کو پاؤں پہ کھڑا کرنا ہے, نہ کہ وہ باہر سے. جیسے آپ نے کہا وہ اب انٹرنیٹ سے مواد لے رہے ہیں, ان کے دماغوں میں وہ چیزیں نقش ہو رہی ہیں. وہ سٹائل, وہ برانڈز, وہ طریقے, وہ باہر کھانا, وہ باہر ڈیٹنگ, مطلب روٹین کی چیزیں. ٹی وی دیکھ لیں, وہ وہاں سے چوری کے طریقے بھی سیکھ رہے ہیں, ڈکیتی کے طریقے وہ بھی سیکھ سارے رستے تو ان کو میڈیا بتا رہا ہے. جو چیزیں رہ جاتی ہیں وہ سوشل میڈیا بتا رہا ہے. اب سوشل میڈیا کو کرب کرنے کے لیے کیا چیز ہے؟ ایک چھوٹا سا لا آیا تھا 2016 کا, اس میں یہ ہے کہ اس کو امپلیمنٹ کرنے میں ہماری جو ایف آئی اے ہے یا جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں, وہ اس طرح کہ آج آپ کمپلینٹ کریں تو 6 مہینے کے بعد آپ کو اس کمپلینٹ کا جواب دیں گے. آپ میرے سے شرط لگا لیں, آپ ایف آئی اے کے سائبر کرائم میں کوئی کمپلینٹ کریں, آپ کو ساری عمر آن لائن وہ اس کا جواب ہی نہیں آئے گا. میں آپ کو وہی بات آ گئی نا کہ پرابلم تو ہم میں خود ہے نا, کہ جب تک قانون حرکت میں نہیں آئے گا, جب تک امپلیمنٹیشنز نہیں ہوں گی, تب تک ہمارے بچوں کو کیسے پتا چلے گا کہ صحیح کیا ہے اور غلط کیا ہے. یہ تو پھر وہی ہوا کہ سامنے جو ہے وہ چوہے کو دیکھ کر جو ہے وہ بلی کو دیکھ کر جو ہے وہ آنکھیں بند کر لیں کہ یہ چوہا نہیں کھائے گی, تو وہ تو بھائی اس کی خوراک ہے, اس نے تو کھانا ہی کھانا ہے. آنکھیں بند کرنے سے جو ہے وہ کیا ہو جائے گا؟ تو یہی ہو رہا ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ بربادی کے دہانے پہ کھڑی ہو گئی ہے, اور ہمارے لوگوں نے, اداروں نے جو ہے وہ آنکھیں بند کر لی ہیں کہ اب جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے. یہاں پہ قانون کی امپلیمنٹیشنز بہت ضروری ہیں. آپ ایک ایڈوکیٹ ہیں, آپ کو روزانہ جو ہے وہ ایسے کیسز دیکھنے کو ملتے ہیں, آپ لوگ تنگ نہیں آ جاتے کہ یہ کیا معاشرے میں ایک نیا طوفان برپا ہو گیا ہے؟ طلاقیں ہو رہی ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ رہنا نہیں ہے, برداشت ختم ہو گئی ہے, ایک دوسرے کے رشتوں کی اہمیت ختم ہو گئی ہے, باپ کو جو ہے وہ گلے پہ چھریاں چل رہی ہیں, بھائی جو ہے وہ قتل ہو رہے ہیں کہ جی اس کے باپ نے نام کر دی جائیداد میرے نام نہیں کی ہے, تو اپنے بھائی کو جو ہے راستے سے ہٹا دو, بہنوں کو عزت کے نام پہ جو ہے وہ زندہ درگور کیا جا رہا ہے. ہم کون سے معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ مجھے تو لگ رہا ہے کہ یہ وہ والی بات ہو گئی کہ جب اسلام نہیں تھا اور اس طرح کی چیزیں ہوتی تھی, تو آج وہ معاشرے کی تصویر کشی جو ہے وہ ہمارے سامنے ہو رہی ہے. ذمہ دار کون ہے؟ ذمہ دار اس میں دیکھیں کسی ایک خاص سیگمنٹ کو تو نہیں ہم ذمہ دار ٹھہرا سکتے نا. اب آپ نے کہا کہ بھی یہاں پہ بھائی بہنوں کے ساتھ تقسیم جائیداد کے اتنے مسئلے ہیں, اگر وہ طریقے سے ان کو کر لیا جائے سالو, ہمارے یہاں پر انتظار کیا جاتا ہے یہ ذمہ داری بھی ماں باپ کی ہے. جب تک بالکل یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یہاں بھی باپ دیکھیں بالکل باپ ذمہ دار ہے. دیکھیں کیوں نہیں کرتے ڈاکٹر صاحب, میں اس میں ڈاکٹر صاحب دیکھیں کہ اگر باپ اگر ایک ایج سرٹن ایج سے لمٹ, پاکستان میں سرٹن ایج لمٹ 60 ایئرز ہے یا 70 ایئرز ہے, وہاں تک پہنچ گیا, اس کو چاہیے کہ اپنی زندگی میں اپنے بچوں کے نام جائیداد کر جائے. اب یہاں پہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے جی ابھی آج نہیں کل نہیں 70 75, وہاں پر جا کے وہ انہیں تو یقین ہی نہیں ہوتا کہ کسی کو بھی نہیں ہوتا کہ بھی اس نے مر جانا ہے. جب وہ اپنی زندگی میں جائیداد اپنے بچوں کے نام نہیں کر کے جائے گا, جیسے ہی وہ اپنی اس دنیا سے وہ جاتا ہے, اس کے پیچھے لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں بھائیوں کے درمیان, بہنوں کے درمیان. بھائی اپنی بہنوں کو ایموشنلی کرتے ہیں, بلیک میل کرتے ہیں کہ بھی ٹھیک ہے آپ تو آپ کی شادی کر دی, اب آپ جائیں اپنے گھر چھوڑ دیں. اور بھائی دوسرا بھائی جو فار ایگزامپل کسی دوسرے کنٹری میں ہے, اس کی وہ جائیداد کو یوزرو کر لیتا ہے کہ ٹھیک ہے بھائی آپ تو یو کے میں ہو, آپ کے پاس تو بہت پیسہ ہے. بھائی پیسہ ہے تو وہ تو باپ کی جائیداد تو اس کا حق ہے, حق تو دو نا اس کو. وہ کہتا ہے کہ نہیں بھائی آپ تو بڑے امیر ہیں, آپ کے بچے تو بڑے اچھے اسکولوں میں جاتے ہیں, میں غریب ہوں, میرے پاس یہ مکان ہے, تو آدھا آپ کا بنتا ہے, چھوڑیں آپ نے کیا لینا ہے. وہ وکیلوں سے پولیس سے دائیں بائیں سے مل کے اس پہ قبضہ کر لیتا ہے, وہاں سے لٹیگیشن شروع ہو جاتی ہے, وہاں سے لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں, نفرت
वो पाकिस्तान में आता है, वहां से लड़ाइयां हैं, फिर वो आपने अभी कहा कोई छुरी मार रहा है, कोई गोली मार रहा है, तो वही जमाना मैं तो आए दिन जब टीवी लगाऊं मुझे तो इस खबर के अलावा जो है वो कोई खबरें जो है वो आजकल नहीं मिल रही हैं। मतलब जो टेलीविजन स्क्रीन पे जो है वो चल रहा है, हम ये प्रोग्राम्स करते हैं, हम सोशल इश्यूज को डिस्कस करते हैं, हमारे सोशल इशू तो किसी जो है वो खाते में आते नहीं है। जिस तरह के जो है वो ये सिलसिले जो है वो चल पड़े हैं कि रिश्तों का तकद्दुस खत्म हो गया है, वो बर्दाश्त खत्म हो गई है, वो मोहब्बत खत्म हो गई है, लोग नफरत कर रहे हैं अपने रिश्तों से, यहां तक नौबत आ गई है। तो हम एज अ माहिर नफ्सियात, हमारी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है, आप एज अ एडवोकेट आपकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम मिल बैठकर इस मसले का कोई हल निकालें। हर बंदा इंडिविजुअल अपनी बारे में सोचता है, अवाम के बारे में, पाकिस्तान के बारे में, यूथ के बारे में किसने सोचना है? कोई दोबारा कोई बाहर से आएगा ये सोचने के लिए? हम सबको इकट्ठे होना पड़ेगा ना एक पैनल पे। लेकिन क्या करें कि डॉक्टर्स भी आपस में इकट्ठे नहीं होते, जो एडवोकेट भी आपस में इकट्ठे नहीं होते, लड़ने के लिए सब इकट्ठे हो जाते हैं। अभी देख ले, अभी कहीं तूफान बर्पा करना हो तो सारे एडवोकेट इकट्ठे होकर डंडा लेके हाथ में जब पहुंच जाएंगे, डॉक्टर्स को इकट्ठा होना हो तो वो उनके डिफेंस में पहुंच जाएंगे। हाँ जी, हमारे डॉक्टर को यूं क्यों किया, तो हड़ताल पे आ जाएंगे, और गरीब जो है वो मर रहे होंगे, कोई पता नहीं होगा। ये तो हमारे मुल्क का अलमिया हो गया है, और सच बोलने से हमें कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि सच में ताकत है ना। हो यही रहा है, आप इस चीज को बदल के दिखा दें कि ये नहीं हो रहा, तो हम इस चीज को मान लें कि ये नहीं हो रहा, लेकिन ये सब ठीक कैसे होगा? डॉक्टर साहब, जब तक इंडिविजुअली तौर पे हम, आपने कहा ना कि भी वो सारा अपने जो माशरे में डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, या जो भी हैं, वकील हैं, वो अपने मुफादात को इकट्ठा करने में लड़ पड़ते हैं। लेकिन मसला ये है कि इंडिविजुअली तौर पे जब तक मैं ये ना सोचूंगा, हर बात मैं सोचता रहूंगा ये हुकूमत करेगी। देखें, हमारे मुल्क के जो सबसे बड़ा डिलेमा है, हम अपना कूड़ा करकट अपने घर से उठा के सामने रख देते हैं। भाई आपका कूड़ा करकट है, सामने वाली किसकी जगह है जी? वो तो सरकार की है, गली है, वहां पे फेंक दो। अभी वो भी तो आपकी है, गली है ना, आपकी जमीन में छोड़ दिया ना, आप उठा के उसको फिल्थ डिपो में डाल दो, नहीं तो किसी थोड़ा सा दूर जाके किसी जाके उसको डंप कर दो, इतना तो। लेकिन वो इंतजार करते हैं कि वो कोई आए और इसको ले जाए। भाई वो गन तो आपका है ना, एवरीबॉडी हैव टू क्लियर हिज ओन वो ट्रैश, उसको खुद साफ करना है। लेकिन वो कहते हैं नहीं, घर से निकाल के सामने दरवाजे पे रख देते हैं कि हुकूमत करेगी, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन करेगी, या कोई सफाई करने वाला कोई कूड़े वाले का वेट हो रहा होता है ना, वो आएगा खुद ही उठा लेगा, गन पड़ा रहेगा। इसी तरह एक गली में 100 घर हैं, तो एक एक घर अपना कूड़ा साफ नहीं करता, 100 घरों का कूड़ा इकट्ठा वहां पे ढेर बन जाता है। वही फिर वहां पे गंदगी, वहां पे वो डेंगी, वहां पे शहरी जो है वो हुकूमत पे तनकीद करने के लिए जो है वो प्रोग्राम्स में उसी टाइम आपका डॉक्टर साहब का कैमरामैन आ जाएगा, वो कहेगा भी ठीक है, इस गली में काउंसलर ने ये नहीं किया, वो जी देखें जी, ये देखें, कूड़ा भी आपने खुद ही फैलाया, कूड़ा भी आपने फैलाया। नाज़म को पकड़ लेंगे, एमपी को पकड़ लें, एमएनए को पकड़ लेंगे। पाकिस्तान में तो वसाइल ही नहीं भी, आप एक बंदा इंडिविजुअली तौर पे अपना कूड़ा साफ कर लेना तो सारे पाकिस्तान का कूड़ा साफ हो जाएगा। निस्फ ईमान है, इस्लाम हमें सिखाता यही है, इसी पे फोकस कर लें। लाहौर में इतनी पहले गंदगी होती थी, आहिस्ता आहिस्ता आया कि सफाई वाला वो तुर्की की कंपनी आई, लेकिन आप फिर देख लें, जितना साफ था अब उतना ही फिल्थी और डर्टी हो गया। गलियों में जहां पे भी जाएं आपको गंदगी के ढेर नजर आते हैं। आप थोड़ा सा देखें, जरा बाहर जाएं, लाहौर से बाहर के रास्ते शादरा की तरफ निकल जाए, सगिया पुल की तरफ निकल जाए, इधर आप कसूर की तरफ चले जाएं, और जो अंदरूनी लाहौर है उसको देख लें, इतना गंद आ गया कि कोई कर ही नहीं रहा। अब उसको कोई पूछ भी नहीं रहा, ना जिले की कौमते, ना एमएनए, ना एमपी, किसने पूछना है? अब यहाँ पे आपके जो हैं वो भी नहीं दिखा रहे कि सारे चुप हैं। बस ये क्या करें कि कुछ देर की खामोशी है, फिर शोर आएगा। वही वाला हिसाब है कि शोर तो फिर उठता है कि जब कहते हैं ना कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है। और अब ये जुल्म जो है वो हद से ज्यादा बढ़ चुका है। चाहे ये जुल्म आप जो है वो अपने रिश्तेदारों के साथ कर रहे हैं, चाहे ये जुल्म आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन में काम करने वालों के साथ कर रहे हैं, इस जुल्म के बाद इस जुल्म ने मिटना है। और जब ये मिट जाएगा तो उसके बाद आपकी जात जर्रे बेनिशान बन के रह जाएगी। बस ये हालात हैं। अगर इतनी सी बात बंदे को समझ आ जाए तो मैं समझती हूँ कि हमारी यूथ भी और हमारे लोग भी, इतने सोफिस्टिकेटेड लोग हैं लेकिन कुछ नहीं कर पा रहे। सब हाथ पे हाथ धरकर जो है वो बैठे हैं और इंतजार कर रहे हैं कि कब हालात जो है वो बेहतर होंगे, कब हालात अच्छे होंगे। हालात खुद ही से बेहतर कब होते हैं या हालात खुद ही से अच्छे कब होते हैं? ऐसा तो कभी हमें देखने में नहीं आया कि आप खुद कुछ ना करें और हालात बेहतर हो जाएं। ऐसा तो नहीं होता, तो हिलना तो पड़ता है।
मेरा फोकस फिर इस बात पे इसलिए नहीं है कि आप एडवोकेट है तो मैं बार बार इस पे फोकस कर रही हूँ, मैं आप ना भी यहाँ पर हो, आप एज अ मोटिवेशनल स्पीकर भी मैं आपसे ये बात कर रही हूँ कि जब तक कानून हरकत में नहीं आएगा, जब तक इंडिविजुअल हर बंदे को ये पता नहीं होगा कि कूड़ा फेंकने पे जो है वो 500 रुपए जुर्माना है और ये लिखा हुआ है, और जिसको फेंकते हुए देख लिया वो 500 रुपए अदा करेगा, तो वहां पे आपको कूड़ा नजर नहीं आएगा। ये ठीक कह रही हैं डॉक्टर साहब। मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ कूड़े वाली ना। अमेरिका में चले जाए ना, अमेरिका में आजकल बर्फबारी बहुत ज्यादा हो रही है, और रात को देखें, एक रात में तकरीबन 4 से 5 फुट वो जो है ना वो स्नो हो जाती है अमेरिका में, कनाडा में या यूके में। तो वहां पर अगर आपके दरवाजे पे आपने खुद नहीं उठाई जो स्नो है, तो वो वहां पर आपको $50 या $100 या पाउंड वो आपको एट द स्पॉट जुर्माना कर देंगे। उसका इलाज ये करते हैं कि वो फौरी तौर पे सुबह उठते हैं, बर्फ जितनी मर्जी बर्फबारी है वो अपना वो कुदाल पकड़ के उसको बर्फ उठा के वो साइड पे कर देते हैं ताकि उसको 100 पाउंड या $100 जुर्माना ना हो जाए। और यहाँ पर अगर इस तरह का आ जाए कानून, यहाँ पे कानून ही नहीं ना, तो सफाई करने वाला। हमारा मजहब तो देखें सफाई निसफ ईमान है, यानी कि अगर 100% ईमान है तो 50% आपकी सफाई है, आपकी खुद से लेके, पहले आपके कमरे से लेके, आपके घर से लेके आपके सुपर्ब्स तक। अगर आपका सुपर्ब्स, आपका घर, आपका कमरा, आपकी सिटिंग प्लेस ही गंदी है तो फिर आपका 50% ईमान तो खत्म हो गया ना। ये तो हमारे मजहब में भी है, लेकिन यहाँ पे कोई ख्याल ही नहीं करता। आपका घर, आपकी शॉप भी गंदी होती है, आपकी जो सिटिंग प्लेस है वो भी गंदी है, कोई ध्यान ही नहीं करता। वो कहता है ये म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन करेगी, ये नाज़िम साहब करेंगे, ये एमपीए साहब करेंगे, ये इमरान खान साहब करेंगे, ये बुज़दार साहब करेंगे। आपने खुद अपना काम किया नहीं, इमरान खान क्या करेगा, बुज़दार क्या करेगा? उनके लिए तो और मसाइल बड़े हैं। आप अपने घर का गंद यहाँ से आधा किलोमीटर तो फेंकने नहीं गए, तो आप इंतजार कर रहे हैं कि बुज़दार साहब आए या एमएनए साहब आए या एमपीए साहब आए। घर के अंदर से हम झाड़ू लगा लेंगे, लेकिन घर के बाहर से सफाई करने में हमें दिक्कत इसलिए पेश आएगी कि सामने वाला ना देख ले कि हमने जो है वो बाहर से सफाई की है। भाई जब तक बाहर से साफ नहीं करेंगे, बड़ी मजेदार बात है बड़ी मजेदार बात याद आई डॉक्टर साहब। ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में ना 3-4 भाइयों का घर इकट्ठा होता है, तो वो अपने अपने कमरे का ना निकाल के साइड पे रख देते हैं कि भी वो ये सारा जो गंद है, ये नहीं कि वो भी उठा के बाहर कर दे, वो भी अपना कर देते हैं कि भी ठीक है ये कोई आएगा और कोई ले जाएगा। कोई घर तो आपका है ना, वो किसी ने क्या करना है वो आपको खुद करना पड़ेगा। इसी तरह इंडिविजुअली हम सारे, मैं, आप सारे इस माशरे का। भाई सुबह सुबह मैं आती हूँ प्रोग्राम के लिए तो अक्सर कूड़े वाला बाहर खड़ा होता है, मैं भी अपना कूड़ा उसको देकर आती हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हाथों में जो है वो मैं ग्लव्स पहन के उसको कूड़ा पकड़ा आती हूँ, मेरी शक्ल देख रहा होता है कि इतना तैयार होके तो ये बंदी जो है मुझे कूड़ा पकड़ा रही है, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो क्या हुआ, मुझे 4 बंदे देख लेंगे तो क्या मेरी क्या बेइज्जती हो जाएगी भाई इसमें? तो ये कोई बेइज्जती वाली बात नहीं है। आप अपने इंडिविजुअल अपने काम खुद करना सीखें। मैं अपने कपड़े भी खुद इस्त्री कर लेती हूँ, बर्तन भी धो लेती हूँ, कोई ऐसा मसला नहीं है। मतलब हम अक्सर लोगों से आप बर्तन धो लेती हैं, आपके इतने लंबे लंबे नाखून है, आप बर्तन कैसे धो लेती? भाई हमें काम करना आता है, हम अपने लिए खुद काम जब तक नहीं करेंगे तब तक हम जिंदगी में कभी कामयाब नहीं हो सकेंगे। एक कामयाब शख्स वही होता है जिसे अपनी चीजें खुद करनी आए, वो किसी का वेट ना करे कि फलां बंदा आएगा तो मुझे संवारेगा, निखारेगा, मेरे कपड़े प्रेस करेगा, मेरे लिए धो के लाएगा, नाश्ता बनाएगा। ये सारे काम हमें खुद करने पड़ेंगे। हमें नवाबी से निकलकर इंसानी जिंदगी में आना पड़ेगा। और मैंने बड़े बड़े लोगों को देखा, आप बाहर के ममालिक में चले जाएं, वहां लोग खुद अपना काम करते हैं। और शायद मैंने ये सब कुछ वहीं से सीखा, क्योंकि मैं 6 साल जो है वो यूके में भी, दुबई में भी रही, तो वहां से मैंने ये सीखा, लोगों से मैंने देखा कि भाई आप अपना काम खुद कैसे करते हैं। वहां कोई किसी के लिए नहीं आता, ना घरों में लोग जो है वो नौकर रखते हैं, ना नौकरानियां आती हैं। वहां आपको सफाई भी खुद करनी पड़ती है, डिश वॉशिंग भी खुद करनी पड़ती है, सब कुछ आपने खुद करना, वॉशरूम तक अपना खुद साफ करना पड़ता है। मैं छोटी सी एक मिसाल देता हूँ, अमेरिकन एम्बेसी में एक दफा मेरा जाना हुआ, तो वहां पर ना ऐसे गुजर रहे थे हम, तो वहां पे एम्बेसिडर आ रहा था पाकिस्तान का, जो अमेरिकन एम्बेसिडर, उसकी एम्बेसी में, अमेरिकन एम्बेसी में, तो वो सफाई करने वाला सफाई कर रहा था जो वहां पे, तो वो ठीक नहीं था कर रहा। उसने अपना वो सामान रखा, उसको पकड़ाया, जो साथ था उसका हेल्पर या पीएसओ था, उससे पकड़ के वाइपर खुद उसको जो मार के दिखाया कि इस तरह करते हैं। तो मैंने देखा कि ये इतना बड़ा एम्बेसिडर है अमेरिका का, दुनिया की सुपर पावर का, उसने कहा कि भाई इस तरह करना है आपने। तो यहाँ पे कोई हमारा ऑफिसर होता, कोई ब्यूरोक्रेट होता या किसी हाई जो हिरार्की से होता, तो उसने कहना था
کہ بھی اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا, اس نے اس سردردی نہیں لینی تھی, اس نے خود ڈاکٹر صاحبہ وہ پکڑا جو اس سے ڈسٹر یا جو صفائی کرنے والا تھا وائپر پکڑ کے اس سے صفائی کر کے اس کو کہا کہ ایسے آپ نے کرنی ہے. اس نے کچھ بھی پینٹ کوٹ ٹائی پہنی بالکل فٹ, اور اس نے اس میں برائی نہیں سمجھا, اور اس نے اس کو بتایا کہ بھی آپ نے اس طرح کرنی ہے. ہمارے میں یہ کلچر نہیں آیا. ہم یہاں سے باہر جاتے ہیں, لائنیں توڑتے, دائیں بائیں زگ زیگ ہوتے, جیسی یو کے یو ایس سے آسٹریلیا میں جاتے ہیں لائن میں لگ جاتے ہیں. وہاں پہ کلچر ہے نا, یہاں پہ کلچر نہیں ہے. جب تک یہاں پہ کلچر نہیں آئے گا, کلچر وہاں پہ کیسے آیا؟ لوگوں نے پڑھنا لکھنا ڈاکٹر صاحبہ سیکھا, ان کی تربیت ہوئی, تربیت ہونے کے بعد انہوں نے دیکھا صرف تعلیم نہیں ملی, تعلیم نہیں تربیت بھی ہوئی. لفظ اکٹھا آتا ہے نا, تعلیم و تربیت, لیکن ہم نے صرف تعلیم کر دیا نا. ہاں تعلیم کر دی, تربیت ڈاکٹر صاحبہ وہ آہستہ آہستہ, وہ ٹائم اور ٹرائل اینڈ ایرر. آپ کچھ کریں گے غلط ہوگا, ٹھیک کریں گے پھر غلط ہوگا, پھر ٹھیک کریں گے پھر غلط ہوگا. ٹرائل اینڈ ایرر سسٹم سے آتا ہے. آپ غلطی کرتے ہیں سیکھتے ہیں. اسکول میں جاتے تھے, وہ غلط لکھتے تھے, ٹیچر مارتا تھا, ہم کہتے تھے اب یہ غلطی نہیں کرنی, پھر لکھتے تھے, پھر غلطی ہوتی تھی, پھر ٹیچر مارتا تھا, پھر ہم کہتے تھے اب ایسے نہیں کرنا, اب ایسے نہیں کرنا. تو وہی تو بات ہے, قانون جب ہوگا نا اور ڈنڈا اٹھائیں گے تبھی عوام سیٹ ہوگی. بالکل ٹھیک ہے. اب میں یہاں پر یہ بات ضرور کوٹ کرنا چاہوں گی, آج سے کوئی 5-6 سال پہلے کی بات ہے کہ میں جب اب کوہ نور سے اپنا شو کر کے نکل رہی تھی, تو میں جب نیچے گئی ہوں تو میں نے دیکھا کہ ہمارے چینل کے جو آنر ہیں محمود انصاری صاحب, وہ اس جگہ بیٹھے ہیں جہاں ہمارا گارڈ بیٹھا ہوتا ہے. تو میں نے ایسے کر کے دیکھا, میں نے کہا یہ کون بیٹھا ہے, تو میں نے سر سے کہا سر آپ یہاں کیوں بیٹھے ہیں, یہاں تو گارڈ بیٹھتا ہے, آپ تو آنر ہیں, آپ کا تو اوپر اتنا شاندار آفس ہے, آپ وہاں کیوں نہیں بیٹھے؟ کہنے لگے بیٹا تم بھی یہاں بیٹھ جاؤ اور یہاں بیٹھ کے اس بات کو محسوس کرو جو گارڈ یہاں بیٹھ کر محسوس کرتا ہے. میں ہر اس جگہ بیٹھتا ہوں جہاں میرا ورکر بیٹھتا ہے, تاکہ میں یہ محسوس کر سکوں کہ میرا ورکر وہاں بیٹھ کر کیا سوچتا ہے, اس گارڈ کی کیا کیفیت ہوگی, یہاں بیٹھ کر اسے کیا تکلیف ہو سکتی ہوگی. آپ یقین کریں کہ میں حیران اور پریشان ہوگی, اور میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. اس لیے نہیں کہ میں ان کے چینل پہ بیٹھی ہوں, لیکن میں واقعی میں ان کی بہت عزت کرتی ہوں. وہ ایسی شخصیت ہیں کہ ایک ایک چیز کا ایسا احترام اور ایسی جو ہے وہ سوفسٹیکیٹڈ چیزیں ان سے میں نے سیکھی ہیں کہ اس دن میں نے یہ سیکھا کہ اگر آپ کے گھر میں ایک کام کرنے والا بھی ہو تو اس کی جگہ خود کام کر کے بھی کبھی دیکھ لیں کہ اسے کیسا محسوس ہوتا ہوگا اور اسے کیا تکلیف ہوتی ہوگی, وہی تکلیف آپ بھی محسوس کریں. تو جو آنر اس طرح ایک گارڈ کی تکلیف محسوس کر سکتا ہے, اس کو لوگوں کی تکلیف کا جو ہے وہ احساس نہیں ہوگا. وہ لوگوں کے لیے بہت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے, صحت تندرستی دے. میں ہمیشہ جو ہے وہ دعا گو رہتی ہوں سر کے لیے. وہ کہتے ہیں کبھی میرا ذکر مت کیا کریں, لیکن اچھی بات کا ذکر آتا ہے, ہم کیا کریں. میں نے یہ اپنی آنکھوں سے دیکھا تو یہ بات میں نے شیئر کی. آج اس چیز کی کمی ہے. جی ڈاکٹر صاحبہ, یہ تو بہت بڑا پن ہوتا ہے. میں نے آگے آپ کو مثال دی, تو یہ تو بڑا پن ہوتا ہے نا. بڑا آدمی ہوتا ہے نا, اور جس کو پھل لگتا ہے وہ وہی شاخ جھکتی ہے, اور جو اکڑا رہتا ہے وہ شاخیں ٹوٹ جاتی ہیں. ایک چینل کا آنر جس کے مطلب اتنے کاروبار ہیں, جس کے پاس اتنی بڑی بڑی گاڑیاں ہیں, جو چاہے تو ہر جگہ بیٹھ سکتا ہے, وہ ایک گارڈ کی جگہ پہ بیٹھ کے یہ محسوس کرنے کے لیے بیٹھ رہا ہے کہ میرا گارڈ یہاں بیٹھ کر اس کو تکلیف کیا ہوتی ہوگی. یہ بہت بڑے پن کیا ہوتا ہے. شاید انہیں یہ بات یاد بھی نہ ہو, لیکن مجھے یہ بات یاد تھی, اور آج میں نے پروگرام میں اس چیز کو جو ڈسکس کیا. تو اللہ تعالیٰ محمود انصاری صاحب کو جو ہے وہ زندگی دے, ہمارے سروں پہ سلامت رکھے ہمیشہ. ہم تو ان کی بہت عزت کرتے ہیں, میں نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے, نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. وہ بہت اچھی شخصیت اور انسان ہے, اور یہ چیزیں ان کے بچوں میں بھی جھلکتی ہیں. یہ چیزیں ہوتی ہیں. اسی لیے میں کہتی ہوں کہ ماں باپ کی تربیت جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے, جو آج ماں باپ بھول گئے ہیں. آج جو ہمارے بچے نشے پہ لگے ہوئے ہیں, آج جو ہمارے بچوں میں صفائی اور ستھرائی کے انتظامات کا کوئی چیز نظر نہیں آتی, آج جو ہم اپنے گھر میں کام کرنے والے ڈرائیوروں کو, کام کرنے والی آیا کو انسان ہی نہیں سمجھتے اور اتنی بری طرح جو ان سے پیش آتے ہیں, یہ سب ماں باپ کی تربیت ہے. جی ڈاکٹر صاحب, ماں باپ کی تربیت ہے. میں نے پہلے بھی کہا کہ اس کو جب ماں باپ نے گھر سے سکھانا ہے, ماں نے اپنے بچے کو اپنی گود سے سکھانا ہے, باپ نے بیٹے کو دوست بنانا ہے, بیٹی کو بھی دوست بنانا ہے. وہ ابھی آپ نے انٹرنیٹ کی بات کی نا, جب باپ بیٹی کو یا بیٹے کو دوست نہیں بنائے گا, وہ اس کی خوشی اور غمی کو محسوس نہیں کر سکتا. وہ جب اس کی خوشی اور غمی کو محسوس نہیں کرے گا, اس کی فیلنگز اس کو نہیں پتا چل سکتی. اب بچے چھوٹے چھوٹے جو ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی چیزوں سے, حالانکہ لائف میں وہ چیزیں ان دی لانگ رن میٹر ہی نہیں کر رہی ہوتی. وہ بڑا جو باپ ہے یا جو ماں ہے وہ بتائے گا بیٹا آپ نے اس چیز کو میٹر نہیں کرنا. میں آپ کو بتاتا ہوں, دنیا میں جو بڑے دنیا کے امیر ترین آدمی ہیں, یہ فیس بک کا جو مالک ہے, جو وارن بوفٹ, دنیا کے امیر ترین آدمی ایلن مسک, یہ دنیا فوربز میں جن کے پاس اتنی دولت ہے کہ جس کا پاکستان کے بجٹ سے زیادہ ہے,
وہ ان کی اگر آپ پہناوے دیکھ لیں, ان کی وہ کپڑے پہنے دیکھ لیں, وہ سادہ, ان کے پاس کوئی گوچی ارمانی کوئی ایسی مہنگی چیزیں نہیں, سادہ زندگی, سادہ خوراک, چھوٹی چھوٹی گاڑیاں. یہ جو ہم گانوں میں, آپ کی پہلی بات سے میں اس کو ریلیٹ کر رہا ہوں, فلموں میں, اور یہ جو دیکھ رہے ہیں ایک لائف سٹائل, اس کو کہتے ہیں لائف اور لائف سٹائل میں ڈیفرنس ہوتا ہے. وہ ان کی لائف ہے بڑے بندوں کی, ان کو چھوٹی گاڑی سے کچھ نہیں ہوتا, اٹ میکس نو ڈیفرنس فار دیم. لیکن ہم گانوں میں دیکھتے ہیں, ویڈیوز میں دیکھتے ہیں, فلموں میں دیکھتے ہیں, بڑی بڑی لمبی لمبی گاڑیاں ہیں, رولز رائس ہیں, کروڑوں روپے کی, بڑے بڑے بنگلے ہیں, اور لیکن انسان ڈس سیٹسفائیڈ ہوتا ہے. وہ بڑے گھر سے, بڑی گاڑی سے, بڑی چیزوں سے اس کو سیٹسفیکشن نہیں مل سکتی. جو سیٹسفیکشن اس کو کسی کے ساتھ گپ شپ کر کے, بہن بھائی کے ساتھ, بیٹے کے ساتھ, بیٹی کے ساتھ, بیوی کے ساتھ, یا کسی درینہ دوست کے ساتھ بیٹھ کے جو اس کا شیئرنگ ہو سکتی ہے, وہ اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں لوگ اکٹھا کر لیتے ہیں, لیکن پھر ان کو سیٹسفیکشن نہیں ملتی. پھر ایونچولی وہ جو آپ نے بات کی تھی, نشوں کی طرف جاتے ہیں, وہ نشوں کی طرف لت لگ جاتی ہے. وہ نشے ایک عادت سے, ان کے چھوٹی سی عادت, ایک چھوٹے سی جو دھاگے سے لے کے وہ بحری جہاز کے وہ رسے کی مانند ہو جاتی ہے. اسی عادت کی وہ پھر اپنی وہ جو زندگی تباہ و برباد کر لیتے ہیں, اور نہ وہ ختم ہوتی عادت, اور نہ وہ نشے کو چھوڑتے ہیں, اور آخر ان کا جو پیسہ بھی نہیں رہتا, عزت بھی نہیں رہتی, شہرت بھی نہیں رہتی, اور وہ گمنامی کی طریقوں میں چلے جاتے ہیں. آپ مینٹل ہاسپٹل چلے جائیں, ریہیبلیٹیشن سینٹرز میں چلے جائیں, وہاں آپ کو ایسے لوگ ملیں گے جو نشے کی وجہ سے دماغی طور پہ بالکل جو ہے وہ معاف ہو چکے, جن کو نہیں اندازہ کہ وہ کیا کر رہے ہیں, ماں باپ پہ ہاتھ اٹھا رہے ہیں, چیخو پکار کر رہے ہیں, گھر کی چیزیں توڑ رہے ہیں. آئس ایک ایسا گندا نشہ ہے کہ یہ ایک تو لیڈ کلاس نشہ ہے, کیونکہ یہ بہت مہنگا ہے, اس کو جو ہے وہ لانا یا اس کو خریدنا اتنا آسان نہیں ہے. یہ تو مطلب 5,000 کا پتہ نہیں کیا چھوٹا سا جو ہے وہ ایک چیز جو ہے وہ آتی ہے, اللہ معاف کرے, توبہ استغفر اللہ, ہم نے تو نہیں دیکھا کبھی, لیکن پھر بھی جو سنا ہے اور جو دیکھا ہے, اور جو میرے پاس جو ہے وہ پیشنٹ بھی ایسے آئے ہیں, بچیاں 16 سال کی بچیاں جو ہیں وہ آئس کے نشے میں جو ہے وہ ہیں, لڑکے لڑکیاں, کہاں سے لگا, کالج سے, یونیورسٹی سے, اور کہاں سے جو ہے وہ آغاز ہوا, اب تو اسکولوں میں بھی. آپ یقین کریں یہ کہاں سے آ رہے, کون ذمہ دار ہے, کدھر ہے انتظامیہ, کدھر ہے قانون ہمارے, ہم ان کو پکڑ ہی نہیں پاتے کبھی بھی. جو اس طرح کے نشے جو ہے وہ ان بچوں تک جو ہے وہ پہنچا رہے ہیں, جو اس سائلنٹ وار کا جو ہے وہ حصہ ہے, ہم نے ان تک جو ہے وہ ہماری رسائی نہیں ہے, ہم پکڑتے ہیں اور پھر لین دین کر کے جو ہے وہ ان کو پھر چھوڑ دیا جاتا ہے. باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ تھانوں میں اور ادھر ادھر یہ سب چیزیں جو ہے وہ بک رہی ہیں, ہو رہا ہے, لیکن کوئی دیکھنے والا نہیں ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. تو یہ سب کیا ہے ڈاکٹر صاحبہ؟ یہ دیکھیں آپ نے, ہماری جو آج ٹاپک میں جو مین چیز آ رہی ہے وہ یہ چیز آ رہی ہے کہ جو ان حکومت کی ناک کے نیچے ہو رہا ہے نا, یہ شہر کتنا لاہور ہے, 20 کلومیٹر 30 کلومیٹر, اس کے اندر 40 تھانے ہیں, 40 تھانوں میں اتنی پولیس ہے, کیا اس کو نہیں پتا کہ یہ کہاں سے چیز بکری ہے؟ کتنے سکول ہے, 7 ہوں گے, 10 ہوں گے, 20 ہوں گے, بڑے سکول 50 ہوں گے, وہاں پہ بک رہا ہے نا یونیورسٹیز میں. تو یہ ان کو سب کو پتا ہوتا ہے, ان کی منتھلی لگی ہوتی ہے. جب تک ان کا گلا نہ دبوچا جائے گا, ان کو سختی سے ان کو پکڑا نہیں جائے گا, جرمانہ نہیں کیا جائے گا, ان کو جیل میں نہیں بھیجا جائے گا, یہ کام نہیں ہو سکتے. بچہ یا بچی یہ بہت مشکل ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ تو خود جاتی رہتی ہیں مینٹل وہ ہاسپٹل میں, کیونکہ خود ڈاکٹر ہیں آپ, سائیکیٹرسٹ بھی ہیں, تو اس کو ریہیبلیٹیٹ ہونے میں اتنا ٹائم لگتا ہے, اتنی ول پاور چاہیے ہوتی ہے. اور سب سے بڑا مسئلہ جو مینٹلی طور پہ, جب آپ ایک ٹریک سے اتر جاتے ہیں, دوبارہ ٹریک پہ آنے میں بہت ویل پاور چاہیے. دماغ میں جو ڈوپامین ریلیز نہیں ہونا, آپ پہ یاسیت, اداسی رہنی ہے, آپ کو مزہ نہیں آنا لائف میں, آپ کو کوئی چیز اچھی نہیں لگ رہی, وہ بندہ جو چاہتا ہے وہ چاہتا ہے پھر میں دوبارہ وہ نشہ کروں, وہ ڈوپامین ریلیز ہو, میں دوبارہ ہو جاؤں. اچھا یہ بتائیے گا سید ظفر صاحب کہ انٹرنیشنل لیول پہ جو ہے وہ اس کو بہت زیادہ دیکھا جاتا ہے, پرکھا جاتا ہے, اس کو جو ہے وہ پاکستان کے حوالے سے جو ہے یہ چیزیں جو ہے وہ بہت زیادہ پھر ہائی لائٹ کی جاتی ہیں, آتی بھی وہیں سے ہیں اور پھر ہائی لائٹ بھی کی جاتی ہیں کہ یہاں پر جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ کس طرح بے راہ روی کی طرف جو ہے وہ جا رہی ہے. اس چیز کو بڑے انٹرنیشنل لیول پہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے آرگنائزیشنز کے حوالے سے بھی ذرا تھوڑا سا بتائیے گا. ڈاکٹر صاحب انٹرنیشنل لیول پہ ایک ہے امریکہ کی بہت اہم این جی او ہے, اس کو کہتے ہیں انونیمس الکوہولکس. وہاں پر امریکہ میں لوگ ڈرنک کر کے
ड्राइव करते थे और बहुत सारे लोग मर जाते थे। मतलब वो सड़क क्रॉस कर रहा है, एक्सीडेंट हो गया, उसकी डेथ हो गई, कुछ सड़क क्रॉस कर रहा है, किसी बच्ची उसकी जद में आ गई, वो मर गई। उन्होंने फिर लोगों ने इकट्ठे होके एक एनजीओ बनाई, उसको कहते हैं अनोनिमस अल्कोहलिक्स। बिल्कुल ठीक। उसका माटो है कि भी मैं ये यकीन कर लेता हूं कि उस माटो उसका बहुत अच्छा है। उसका ये लुबे लुबाब बताता हूं कि वो एक 12 स्टेप्स बताती है रिहेबिलिटेशन के लिए। ठीक है। 12 स्टेप्स में आहिस्ता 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 छुड़वा के उसका एक 12वां स्टेप है। 12वां स्टेप जो मुकम्मल नहीं करता वो दोबारा ड्रिंक करने लग पड़ता है या नशा करने लग पड़ता है। सही। जो 12वां स्टेप कर लेता है वो सारी जिंदगी में नशा नहीं दोबारा करता। और उसका 12वां स्टेप ये है कि आपने एक और नशा करने वाले को उससे छुड़वाना है। ठीक। जो 11 स्टेप कर लेता है और छोड़ देता है उसको, वो दोबारा नशा करने लग पड़ता है, ड्रिंक करेगा, उसको आइस पिएगा, व्हाटसोएवर। लेकिन जो 12वां स्टेप कर लेता है, किसी दूसरे को अपने साथ पकड़ के नशे से छुड़वा देता है, वो सारी उम्र नहीं करता। इसी तरह आप देखें यहां पे हुकूमत कोई असर ही नहीं ले रही। मेरा ऑफिस मुस्लिम टाउन की तरफ भी एक है, वहां पर बाकायदा तौर पर पुलिस के सामने आते हैं और वो नशा तकसीम करके चले जाते हैं, टीका या आइस। पुलिस करती कुछ नहीं। डॉल्फिन, मैं रात आपको बताता हूं, 2-3 दिन पहले मेरे ऑफिस के साथ का वाकया है। आई है 6ठे फ्लोर से एक डॉक्टर और एक उनकी था फैमिली थी, वहां पर आके 30,000 रुपया लेके उनसे रिश्वत लेके चली गई है। म्यूजिक ऊंचा लगा हुआ है जी, वो कमरे में आके। तो कहने का मकसद ये है कि ये भी काम शुरू हो चुका है। जब तक इसका सद्देबाब नहीं होगा, इसको रोका नहीं जाएगा लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी से। और दूसरा, इंडिविजुअल माँ बाप को, बहन भाइयों को, रिश्तेदारों को, दोस्तों को। अब एक बड़ी अहम बात यहां पे क्लिक कर गई है जी। डॉक्टर साहब, ये आप ये शायद मुझसे ज्यादा समझें क्योंकि आप डॉक्टर हैं और साइकोलॉजी की डॉक्टर हैं, समझती हैं नशे वालों को, क्योंकि हमारा टॉपिक ये है। वो बंदा मुश्किल का शिकार है, वो बंदा वो खुश नहीं है, वो फंस चुका है, उसको हथकड़ी लग चुकी है। ये उसने खुद नहीं निकलना, उसको निकालना है। किसने निकालना है? माँ बाप ने। माँ बाप नहीं है, बहन भाइयों ने। बहन भाइयों ने नहीं, दोस्तों ने। दोस्त नहीं, माशरे ने। सबसे पहले माँ बाप निकालेंगे, बहन भाई, हमसाए, दोस्त, रिश्तेदार नहीं तो हुकूमत, कोई भी आपका एक रहनुमा होगा। अगर रहनुमा नहीं होगा, आप उस लत से नहीं निकल सकते। वो आपको प्यार से बताएगा। देखें, वो नशा जब इस्तेमाल करते हैं, दिमाग में से आपकी डोपामिन रिलीज होनी है, आपको मजा आना है, अगली दफा आपको लत लगी होनी है, आपको उसकी क्रेविंग होनी है कि मुझे कोई नशा दे। आपने उसको आहिस्ता आहिस्ता, भाई है, बहन है, बाप है, दोस्त है, उसको छुड़वाना है। जब नहीं वो छोड़ेगा, उसकी फिर काउंसलिंग करते हैं आप जैसे लोग जिनके क्लिनिक है, उसकी काउंसलिंग करके फिर एक स्टेज ऐसी आती है, आहिस्ता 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 जब उसका छूट जाता है, फिर उसको कहते हैं भी आपने एक और दोस्त का छुड़वाना है। आपने एक और बंदे को कहना है कि भाई आपने नशा नहीं करना, आप मेरे साथ रहें, आपने एक और दोस्त का छुड़वाना है। जब वो स्टेज पे आ जाएगा, फिर वो छोड़ जाएगा। लेकिन अगर आप उसको छोड़ देंगे, आपका उसके साथ कोई अटैच रहना बहुत जरूरी है। अटैच रहना, वेरी गुड। आपने दूसरी बात ये है कि माहिर नफ्सियात को ये सोचना है, खास तौर पे हमारे बहुत अच्छे बड़े बड़े नाम हैं, एज अ माहिर नफ्सियात काम कर रहे हैं, जो साइकेट्रिस्ट हैं, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं, आर्म साइकोलॉजिस्ट हैं, काउंसलर्स हैं, आप जैसे मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं। हम सबको मिलकर जो है वो ये चीजें देखनी है कि हमें एक नशे के आदी बंदे को जो है वो लाइफ में वापस कैसे लेकर आना है। ये मुश्किल तरीन काम है। आप डिप्रेशन से निकाल लेंगे, स्ट्रेस से निकाल लेंगे, एंजाइटी से भी निकाल लेंगे, लेकिन नशे की लत जिसको लगी होगी, उस नशे से उसको निजात दिलवाना बहुत मुश्किल है। इसमें बहुत टाइम लगता है और इसमें उसको इस तरफ लेकर आना। और सबसे बड़ी बात, जो हम स्पिरिचुअल थेरेपी करते हैं, जिसमें हम नमाज, कुरान पाक, अल्लाह, रसूल, अंबिया, औलिया, इनके बारे में आगाही देते हैं, फिर उनको जो है वो हीलिंग लाइट प्रोसेस दिए जाते हैं, जिसकी वजह से वो अपने अंदर एक पावर महसूस करते हैं। उन्हें अंदाजा होता है कि अल्लाह ही वाहिद पावर है जिसने हमें इस दुख, इस तकलीफ और इस दर्द से निजात दिलवानी है। ये नशा कोई चीज नहीं है। तो ये चीज आज हमें समझने की जरूरत है। हमारे माँ बाप को समझने की जरूरत है कि अपने बच्चों की तरबियत इस तरह की करें जिसमें आप उन्हें अल्लाह के हवाले करें। उन्हें ये सिखाएं कि बेटा, तुम कोई बंदा तुम्हारी मदद नहीं कर सकता, कोई शख्स जिसे तुम कॉल करोगे वो तुम्हारी मदद करने के काबिल नहीं है जब तक तुम अल्लाह से मदद नहीं मांगते। आज हमारे ईमान की कमजोरी ने हमें नशों की तरफ भी लगा दिया है,
ہمیں بے-راروی کی طرف بھی لگا دیا ہے. ہمارا معاشرہ جو تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہے, ہم اپنے اسلام کو سمجھنے سے قاصر ہیں. میں جو کنکلوژن نکالتی ہوں, میرے پاس جو لوگ آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ انہیں توجہ چاہیے. ان کے گھر سے ان کا شوہر, بیوی, بھائی, ماں, باپ انہیں توجہ نہیں دیتے, جس کی وجہ سے وہ ایسے لت کے شکار ہو جاتے ہیں. جی ڈاکٹر صاحب بالکل آپ نے کہا توجہ تو دیکھیں, توجہ تو پھر آپ کو گھر میں سے ملنی چاہیے نا. یہی بات, ماں باپ ہیں تو ماں باپ بچے پہ توجہ دیں, بڑا بھائی ہے تو چھوٹے بھائی پہ دیں. سٹارٹ یہی ہے. اگر بہنیں ہیں تو وہ بہنوں کی سرگرمیوں پہ نظر رکھیں اور اس پہ توجہ بھی دیں. اگر وہ فری فال ہے, اس پہ کوئی نہیں دیکھ رہا, وہ رات کو 2 بجے آ رہا ہے, 3 بجے آ رہا ہے, اور اس کی مطلب اس کی جو عادات ہیں, اس کی چال ڈھال ہے وہ بدل گئی ہے, وہ چھوٹی چھوٹی بات پہ وہ اریٹیٹ ہو جاتا ہے, تو میننگ دیر بائی کہ دیر از سم تھنگ بیانڈ ہز کنٹرول. مطلب وہ چڑچڑا ہو رہا ہے, تو پھر آپ کو فوکس کرنا پڑے گا, توجہ دینی پڑے گی اس کے ساتھ, یا ماں کو یا باپ کو, بھائی کو, بہن کو, یا کسی پیارے کو جس کی بات وہ مانتا اٹیچ ہونا پڑے گا. اٹیچ جب تک اٹیچ نہیں ہوگا, کیونکہ نشے کو اور ڈپریشن کو چھوڑنے کے لیے اٹیچمنٹ بڑی ضروری ہے کسی بھی قریبی کی. اس کے علاوہ اس لت سے چھٹکارا نہیں ہے. آپ پہ پورا فوکس ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ اٹیچمنٹ ہونا چاہیے, پیار سے, طریقے سے, اسپرچل تھراپی سے, اور اس کو ڈپریشن سے نکال کے لائف کی پازیٹیو چیزوں کی طرف زیادہ اس کی توجہ, نیگیٹو سے اس کو چھٹکارا دیا جائے. پھر آہستہ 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 وہ مین سٹریم لائف میں آ جائے گا. پھر وہ جب دوبارہ وہ زندگی کی دوڑ میں شروع ہو جائے گا, پھر اس پہ جو فوکس کام کر دیا جائے تاکہ اس کو ایز اے نارمل پرسن ٹریٹ کیا جائے, پھر یہ ٹھیک ہو سکتا ہے. نیند ختم ہو جاتی ہے ایسے لوگوں کی. اب کبھی شاؤٹ کرتے ہیں تو کبھی رونا شروع کر دیتے ہیں, تو کبھی کوئی کیفیت ہے تو کبھی کوئی کیفیت ہے. اس نشے کی کیفیت سے جو ہم آج گزر رہے ہیں, اگر دیکھیں تو ہر بندے کو کوئی نہ کوئی نشہ ہے. یہ تو ہم آئس کے نشے کی, کوکین کے نشے کی, چرس کے نشے کی جو ہے وہ بات کر رہے ہیں کہ یہ لگ جائے تو نہیں چھوٹتا. کسی کو شہرت کا نشہ ہے, کسی کو دولت کا نشہ ہے, کسی کو خوبصورتی کا نشہ ہے, کسی کو جو ہے وہ اپنے آپ میں جو ہے وہ اپنے عہدے کا نشہ ہے, اپنی جو ہے وہ اپنی تعلیم کا نشہ ہے. یہ جو نشے ہیں نا, یہ بھی بڑے خطرناک ہیں جو ہمارے معاشرے میں جو ہے وہ سر اٹھا رہے ہیں, جس کی وجہ سے آج ہمارا معاشرہ جو ہے وہ بے راروی کی طرف جو ہے وہ جا رہا ہے. ان نشوں کے حوالے سے بھی کچھ بتا دیں کہ ان سے کیسے چھٹکارا حاصل کریں. ڈاکٹر صاحب یہ نشے تو آپ نے بالکل, یہ انسانی جبلت کا اور شرست کا حصہ ہے. ان کو اب دولت کا, شہرت کا اور طاقت کا, یہ نشے تو ایسے ہیں جن کے بغیر اگر یہ نہ نشے ہوں گے تو دنیا میں ترقی نہیں ہو سکتی نا, دنیا سٹینڈ سٹل ہو جائے گی. دیکھیں کوئی بندہ, بچہ آتا ہے, اسٹوڈنٹ بنتا ہے, CSS کرتا ہے, آفیسر بنتا ہے, جج بنتا ہے, یا کوئی, آپ ان نشوں کی حمایت کر رہے ہیں؟ نہیں, حمایت نہیں کر رہا میں ڈاکٹر صاحب پازیٹیو اس کی بات کر رہا ہوں نا. ایک حد تک کسی بھی چیز, دودھ ہے نا, دودھ ایک حد تک 1 گلاس پی لیں, 2 پی لیں, لیکن اگر 4 گلاس پی لیں گے, 6 گلاس پی لیں گے تو وہ نقصان کرے گا. کسی نے پوائزن کی بڑی خوبصورت تعریف کی, میں نے پڑھی کہ اس نے کہا پوائزن کوئی بھی ایسی چیز جو روٹین سے زیادہ دے دی جائے اور وہ آپ کے لیے پوائزن ہے. مطلب دودھ بھی ہے, دودھ اگر آپ کے لیے 1 گلاس ٹھیک ہے, 4 گلاس پی لیں گے تو وہ آپ کے لیے پوائزن بن جائے گا, فوڈ پوائزننگ ہو جائے گی. کھانا 1 گلاس, 1 کھانا 2 روٹیاں ٹھیک ہے, 6 روٹیاں کھا لیں گی, فوڈ پوائزننگ ہو جائے گی. صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جو ہے وہ جوائن کیا, آپ نے بہت اچھے انداز سے جو ہے وہ ہمیں یہاں پہ بتایا بھی, سمجھایا بھی, اور اپنا میسج بھی جو ہے وہ کنوے کیا عوام تک, ہمارے لوگوں تک اور ہمارے ناظرین سامعین تک. بہت شکریہ ناظرین آپ کا بھی کہ آپ ساتھ جڑے رہے. بات پھر وہیں آ جاتی ہے کہ ہم اس طرح کے پروگرامز کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, کنکلوژن نکالتے ہیں, آپ کو بتاتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے, لیکن کرنا جو ہے وہ آپ نے انڈیویجول ہے. اپنی ذات کو بکھرنے سے روکیے. اگر دکھ اور تکلیف میں مبتلا ہیں تو اللہ سے تعلق مضبوط کیجئے. اللہ ہی واحد راستہ ہے آپ کی دکھ اور تکلیف کو ہٹانے کا. اس کے علاوہ دنیا میں کوئی راستہ نہیں ہے. کوئی نشہ آپ کو جو ہے وہ کسی بلندی پہ نہیں پہنچا سکتا. میری ڈکشنری میں دولت کا نشہ ہو, شہرت کا نشہ ہو, آپ کو خوبصورتی کا نشہ ہے, طاقت کا نشہ ہے, یہ بربادی کر دیتے ہیں, یہ آپ کو برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. نہ ان سے کبھی قومیں بنی ہیں اور نہ ہی ان سے کبھی قوم جو ہے وہ بن سکتی ہے. انسان وہی خوش قسمت ہے یا خوش نصیب ہے یا آپ کہہ لیں کہ کامیاب ہے جس کو کوئی نشہ نہیں ہے, جو صرف اپنا کام کرتا ہے اور اللہ کے حکم کے مطابق جو ہے وہ چلتا ہے, اور اس کا یقین اور ایمان ہے کہ ایک دن سب بہتر ہو جائے گا. دکھ تکلیف آپ کے ساتھ بھی ہے, میرے ساتھ بھی ہے, ہم سب کے ساتھ ہے.
ضرورت صرف اس چیز کی ہے کہ دکھ اور تکلیف میں صرف اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیں اور اس طرح کی تکلیفوں اور پریشانیوں سے جو ہے وہ نجات حاصل کریں. اسی کے ساتھ ڈاکٹر نبیہہ علی خان کو اجازت دیجیے. کل پھر ملیں گے سیم ٹائم سیم چینل اور انشاءاللہ جو ہے وہ ایک نئے ٹاپک، نئے آغاز، نئی صبح، نئے انداز کے ساتھ. تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.